فلما خر تبینت الجن ان لو كانوا يعلمون الغیب ما لبثوا في العذاب المهین۔ صدق اللہ مولانا العظیم۔ احباب مکرم، سامعین محترم، اج مورخہ 4 ربیع الاول 1447 ہجری بمطابق 29 اگست سن 2025 ماہ ربیع الاول جتھے ساری کائنات دے امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ولادت باسعادت یعنی آپ دی پیدائش دا مہینہ ہے، اور بحمد اللہ تعالی و بتوفیقہ ہی ہر سال اللہ دی عطا کردہ محبت اور عقیدت لے کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی ولادت دا ذکر میں جو اللہ توفیق دیندا ہے بیان کردہ بھی ہاں، تسی دل دیاں اتھا گہرائیاں نال سماعت بھی فرماندے ہو۔ اس طرح اے مہینہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دی وفات پاک دا بھی مہینہ ہے۔ ولادت دے اندر بہت زیادہ اختلافات نے، کسی مورخ نے کچھ لکھیا ہے، کسی سیرت نگار نے کچھ لکھیا ہے، لیکن وفات دے اندر کسی سیرت نگار دا کوئی اختلاف نہیں کہ 12 ربیع الاول ہے۔ تو آئندہ جمعہ انشاءاللہ کیونکہ 11 ربیع الاول دا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم دی وفات دا ذکر آئندہ جمعہ انشاءاللہ الرحمن کرنا ہے۔ اج دا جمعہ سمجھو کہ اس جمعے دی تمہید ہے، یا انج سمجھو کہ اج دا جمعہ آئندہ جمعے دا سنگ بنیاد ہے۔ دسنا یہ ہے کہ لفظ موت اللہ دے پیغمبراں دی توہین نہیں، بلکہ اللہ نے اپنے نبیاں واسطے لفظ موت دا خود استعمال فرمایا۔ کیونکہ یہ بات معروف ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم دی پاک وفات دیاں حدیثاں بخاری و مسلم دے اندر ہون دے باوجود آپ دی وفات پاک دے مسئلے نو اختلافی بنا دیتا گیا ہے۔ قرآن تے حدیث وچوں میں ثابت کرنا ہے کہ اللہ ذوالجلال والاکرام نے اپنے نبیاں واسطے وفات دا موت دا لفظ استعمال کیتا ہے، اور سارے نبیاں دے سردار جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات گرامی واسطے بھی میرے رب نے لفظ موت دا استعمال قرآن کریم دے اندر فرمایا ہے۔ اس تو بعد بھی اگر کوئی بندہ نہیں مندا، وہ یہ نہ سمجھے انہیں میری گل نہیں منی، بلکہ وہ یہ سمجھے کہ وہ رب دی گل نہیں مندا۔ تو اللہ دے کیڑے نبی تو گل شروع کریے، لو پہلے پارے تو ہی گل شروع کرنے ہاں۔ ایک نبی دنیا تو جا رہا ہے، اپنے پترانو اپنے کول بٹھا لیا ہے۔ پتر اللہ دیتے نے 12، کنے تے نبی دا نام ہے حضرت یعقوب علیہ السلام۔
इन्हां 12 पुत्रां विच हज़रत यूसुफ भी ने, उन्होंने भी कोल पाया। तो अल्लाह का कुरान नक्शा खिंचता है, सपारा पहला है। और हवाले जेड़े मैं देना नोट करया करो, घरां विच जाके ये मकामात अपनियां अखां नाल देखिया करो और खुद इन्हां दी तिलावत करया करो। तहकीक दा, रिसर्च दा मैदान वसी है, इस मैदान दे अंदर चलिया करो और तहकीक करया करो कि क्या जो सुन के आए हाँ उस दे अंदर कोई खामी तो नहीं। मैं भी इंसान हाँ, तुसी भी इंसान हो, कोई खामी मेरे विच रह जाती है। कुरान और हदीस की रोशनी विच अगर कोई छोटा जिहा बच्चा भी मेरी इसलाह कर देंदा है, मैनू इस बात ते किसी किस्म की कोई तंगी नहीं। ए पहला पारा मैं पढ़न लगा। अम कुंतुम शुहदा इज़ हज़रा याकूबल मौत इज़ क़ाल लिबनीहि मा तअबुदून मिन बादी क़ालू नअबुदु इलाहका व इलाह आबाइका इब्राहीम व इस्माईल व इसहाक इलाहम वाहिदा व नहनु लहू मुस्लिमून। अल्लाह फरमाते ने, ऐ मेरे पैगंबर जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुसी भी और तुहाडे सहाबा भी, अम कुंतुम शुहदा, क्या तुसी सारे उस वेले मौजूद सो? क्या तुसी सारे उस वेले हाज़र सो? क्या तुसी सारे उस वेले गवाह सो? कदों इज़ हाज़रा याकूबल मौत, जदों याकूब अलैहिस्सलाम कोल मौत हाज़र होई। पैगंबर याकूब ने, जिन्हां दी पैगंबरी विच शक कोई नहीं, बल्कि आप भी पैगंबर ने, बाप इसहाक भी पैगंबर है, दादा इब्राहीम भी पैगंबर, ते पुत्र यूसुफ भी। बोलो तो सही है। उंज वाकया यूसुफ सुनन दा शौक तुसी बड़ा रखते हो, तो बोलते तुसी कोई नहीं। तो जिथे बोलने वाले लोग ना होण, मैं तो उत्थे वाकया यूसुफ सुनांदा ही नहीं। अल्लाह अकबर। क्योंकि वाकया यूसुफ विच जिथे मेरे जागण की ज़रूरत है, उत्थे सुनन वालियां दे भी जागण की ज़रूरत हुंदी है। इत्ते इंशाअल्लाह कुछ अरसा ठहर के सुनावांगे, ज़रूर इंशाअल्लाह बयान करांगे जुम्मिया दे अंदर। तुसी बेदार हो के ज़रा बैठो, क्यों भी इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी पैगंबर, बेटा इसहाक भी पैगंबर, ते बेटा याकूब भी, ते अगो यूसुफ भी अल्लाह दा पैगंबर। ये उस पैगंबर याकूब अबू यूसुफ की बात हो रही है अलैहिस्सलातु वस्सलाम। फरमाया, क्या तुसी उस वेले उत्थे सो जदों मेरे याकूब कोल मौत हाज़र होई। इज़ क़ाल लिबनीहि, अपने पुत्रां नूं अपने कोल बुला लिया है, ते खिताब करदे ने, खिताब नहीं बल्कि सवालो जवाब करदे ने। ते की कहिंदे ने, मा तअबुदून मिन बादी। वेखो पैगंबर दी फिक्र क्या है। ये नहीं आख्या पुत्रों मेरे पिछों कमाओगे किथों, खाओगे किथों। अल्लाह अकबर। फरमाते ने, मा तअबुदून मिन बादी। पुत्रों मैनू तो तुहाडे अकीदे दी बड़ी फिक्र है। मैनू ये दसो मेरे जान तो बाद इबादत किदी करोगे। ते पुत्र भी नबी दे ने ना, ये नहीं आख्या अब्बा जी तुसी जाओ, तुहाडा ही मकबरा, तुहाडा ही मज़ार बना लांगे तो इबादत पै करांगे ना। फरमाया, नाबुदु इलाहका, अब्बा जी ओदी इबादत करांगे जिदी इबादत तुसी करदे रहे हो। नाबुदु इलाहका,
ओदी इबादत करांगे जिहड़ा तुहाडा भी मबूद है। व इलाह आबाइका, तुहाडे प्यो दादे दा भी ओही मबूद है। केड़े प्यो दादे? इब्राहीम व इस्माइल व इसहाक, इब्राहीम ते इस्माइल ते इसहाक अलैहिमुस्सलाम दा भी ओही इलाह है। अब्बा जी तुहाडे इलाह दी ते तुहाडे आबाओ अजदाद दे इलाह दी पूजा करांगे। ओ किन्ने इलाह ने? कहंदे ने इलाहम वाहिदन, इलाहम वाहिदन। अब्बा जी ओ इक्को ही रब है, इक्को ही इलाह है, इक्को ही मबूद है। व नहनु लहू मुस्लिमून। अब्बा जी असी सारे उसे अल्लाह दे फरमा बरदार हाँ। तो वाजे हो गई गल कि लफ्ज़ मौत हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम दे मुतालिक अल्लाह ने कुरान करीम दे अंदर इस्तेमाल फरमाया है, इज़ हाज़रा याकूब अल मौत। अल्लाह अकबर। हुण आओ ज़रा मैं अल्लाह दे एक होर पैगंबर दा तज़करा तुहाडे सामने करन लगा। ये पारा पहला सी, हुण जेड़ा मैं पढ़न लगा ये सपारा तीसरा है। किनवा है? ते सूरत ये भी बकरा ही है। पहले पारे दी भी सूरह बकरा सी और हुण भी सूरह बकरा दी ही आयत में तिलावत करन लगा। अल्लाह फरमांदे ने ओ कल्लज़ी मर्रा ला करियतिन, औ कल्लज़ी मर्रा ला करियतिन वहिय खावियतुन अला उरूशिहा क़ाल अन्ना युहयी हाज़िहिल्लाहु बअद मौतिहा फ़अमातहुल्लाहु मिअता आमिन सुम्मा बअसा क़ाल कम लबिस्ता क़ाल लबिस्तु यौमन औ बअज़ यौम क़ाल बल लबिस्त मिअता आमिन फ़न्ज़ुर इला तामिका व शराबिका लम यतसन्ना वन्ज़ुर इला हिमारिका वलिनजअलका आयतल लिन्नासि वन्ज़ुर इलल इज़ामि कैफ़ नुनशिज़ुहा सुम्मा नक्सूहा लहमा फलम्मा तबय्यन लहू क़ाल आलमु अन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर। अल्लाह दे पैगंबर हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलातु वस्सलाम एक इंतहाई बेआबाद बस्ती दे कोलों गुजर रहे ने। खंडरात बने हुए ने, छत्तां ढठियां ने, दीवारां दा कोई हाल नहीं, शिकस्ता और रेख्ता बस्ती है। बाज़ मुफस्सिरीन कहते हैं वो बैतुल मक़दस है। अखीर चूँकि अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम दे लाडले पैगंबर ने और अल्लाह नाल गुफ्तगू कर सकते ने, चलदियां चलदियां ख्याल आया ये बस्तियां वीरान होइयां ने। अल्लाह अकबर। अल्लाह कोलों सवाल किया, अन्ना युहयी हाज़िहिल्लाहु बअद मौतिहा। अल्लाह इन्हां आबाद ते वीरान होइयां बस्तियां नूं किवें जिंदा करेगा? अन्ना युहयी किवें जिंदा करेगा? हाज़िही इस बस्ती नूं अल्लाह अल्लाह बादा मौतिहा इस बस्ती दे मर जान दे बाद। मर जान दा मतलब वीरान बेआबाद, बेआबाद होने तो बाद अल्लाह इनू किवें आबाद करेगा? अल्लाह फरमांदे ने ऐ मेरे पैगंबर बस्ती नू जिंदा करना ते बाद दी गल है, ये तजर्बा अज तुहाडे ते ही कर ले। ये तजर्बा अज तुहाडे ते ही कर लईए। अल्लाह फरमांदे ने फ़अमातहुल्लाह, उथे ही अल्लाह ने अपने नबी उज़ैर नू मौत दे दी।
अमाता मौत दे दी हु उसको अल्लाह अल्लाह ने। किन्ने चिर दी मौत, मुस्तकिल नहीं, उक्का मुक्का नहीं। फरमाया मेता 100 साल तक मैं अपने पैगंबर उज़ैर नूं मार के ही रखिया। अल्लाह अकबर। हुण अल्लाह दे पैगंबर उज़ैर अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुफस्सिरीन कहंदे ने नाले सोचते ने कि अल्लाह किवें जिंदा करेगा। नाले अल्लाह दे पैगंबर उत्थे सस्तान वास्ते साह लैण वास्ते लेट गए। खाना अपना एक दरख्त नाल लटका दिता, नाल पानी भी किसी बर्तन दे अंदर है, नाल गधा एक जगह ते अल्लाह दे पैगंबर ने छोड़ दिता। आप लेट गए। अल्लाह अकबर। लेटिया लेटिया अल्लाह ने मौत दे दी। 100 साल दा अरसा गुजरिया। अल्लाह फरमांदे ने सुम्मा बासा, फिर असा अपने पैगंबर उज़ैर नूं उठा लिया। अल्लाह अकबर। उठांदियां सारी असा पूछया कम लबिस्ता, ऐ मेरे पैगंबर किन्ना कुछ चिर इत्थे रहे हो। कम लबिस्ता, ऐ मेरे पैगंबर उज़ैर सोनिया दसना किन्ना गुचर थेरे आए। ते पैगंबर उज़ैर की कहते ने लबिस तो यौमन औ बाज़ यौम। दिन पूरा या दिन का कुछ हिस्सा। किन्ना गुचर रहा, एक पूरा दिन या दिन का कुछ हिस्सा। अपनी पंजाबी समझ लो, या पूरी दिहाड़ी रहा तो या एवें सवेरे 7-8 बजे सुता तो 12 को बजे उठ खलोता। अल्लाह अकबर। यौमन औ बाज़ यौम, दिन या दिन का कुछ हिस्सा। ये वो शख्सियत पई कहंदी है जिहड़ी गैब नहीं जानती, जिहड़ी गैब उज़ैर अलैहिस्सलाम गैब तां ही आख्या ने ना 100 साल सुते रहे ने। तो आंदे ने नहीं दिहाड़ी को सुता या अद्धी क दिहाड़ी सुता। हुण वो शख्सियत बोली जिहड़ी गैब जानती है। काला बल लबिस्त मिअता, ऐ मेरे नबी उज़ैर तुसी 100 साल तक सुते रहे हो। बल लबिस्ता तुसी इत्थे रहे हो। मिअता आम, मिअता माना 100, आम दा माना साल। 100 साल ऐ मेरे पैगंबर तुसी इत्थे रहे हो। अल्लाह हुण फरमाया है मेरे पैगंबर एक तजर्बा तो हो गया, वेख लै तेनों मौत दी सी, 100 साल बाद उठा लिया, अजे तेरा कोर्स ख़त्म नहीं होया। अल्लाह हुण की आर्डर है। फरमाया वंजुर इला तामिका व शराबिका लम यतसन्ना, ऐ मेरे पैगंबर अपने खाने वाल वेख, अपने पीन वाल वेख। 100 सालों के अंदर हनेरियां भी चलियां ने, 100 साल के अंदर झक्खड़ भी झुले ने, 100 साल के अंदर तूफान भी आए ने, 100 साल के अंदर सर्दियां भी आईयां ने, 100 साल के अंदर गर्मियां भी आईयां ने। फंजुर इला तामिका, ऐ मेरे पैगंबर वेख अपने खाने वाला जे उसे तरह ही लुस लुस करदा। व शराबी का अपने पानी वाल वेख, उसे तरह सोना ठंडा पानी। लम यतसन्ना, उक्का ही खराब नहीं होया। अल्लाह वेख लिया। अल्लाह अच्छा उज़ैर अजे भी तेरी गल ख़त्म नहीं हुई। अल्लाह हुण की आर्डर है। फरमाया जेड़े गधे ते बह के आए सो वंजुर इला हिमारिका, अपने खोते वाल वेखो। हाय
वाली नजालक आयतल लिन्नास। ए मेरे पैगंबर तुहानू ते तुहाडे इस वाक़या नू मैं लोकां वास्ते अपनी कुदरत दी निशानी बनाना चाहना। अल्लाह वेख लिया कदे वल, फरमाया वंजुर इलल इज़ामी, हड्डियां वल वेखो, कैफा नुनशिज़ुहा। ए मेरे पैगंबर सोहणिया वेख मैं उन्हां हड्डियां नू किवें जोड़ना, वक्सूहा लहमा, मैं किवें उन्हां हड्डियां ते गोश्त चाड़ना। मेरे नबी तू वेंदिया रहना है बस, वंजुर तू वेखना है। कोई हड्डी इधरों उठदी है अल्लाह दे हुक्म नाल, कोई हड्डी इधरों उड्डी, कोई बोटी उधरों आई, सिर उधरों आया, पैर इधरों आए, अल्लाह अकबर, ताड़ा इधरों आया, सारियां हड्डियां सारे जिस्म दे आज़ा आपस दे अंदर। अल्लाह इन्नमा अमरुहु इज़ा अरादा शैअन अन यकूल लहू कुन, अन यकूल लहू कुन फयकून। अल्लाह फरमाते हैं मेरी शान ये है, मैंने जब कोई काम करना होता है, किसी काम का इरादा करता हूँ, मैं वहाँ से उठता भी नहीं बल्कि अपनी ज़ुबान ला यज़ाल से और ज़ुबान पुर जलाल से कहता हूँ कुन, ए फलां काम हो जा। अल्लाह फरमाते हैं बिला ताखीर फयकून, उसी वक्त वो काम हो जाता। ये मेरे रब दियां शानां ने। हड्डियां अपनी जगह ते आके जुड़ रही ने, कड़क कड़क। अल्लाह अकबर। ते अल्लाह दे पैगंबर वेख रहे ने। कुरान कहंदा है फलम्मा तबय्यन लहू, जदों अल्लाह दे पैगंबर उज़ैर नू पता लग गया, उस वेले कहंदे ने आलमु अन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन कदीर। अल्लाह तू हर शै ते कादर है, अल्लाह हर शै ते हर काम विच चले ओदी तदबीर। अल्लाह ही अला कुल्ल शैइन कदीर। कौन अला कुल्ल शैइन कदीर है? सिर्फ अल्लाह। कौन है? सिर्फ अल्लाह। अल्लाह अकबर। हर काम विच चले ओदी तदबीर। अल्लाह ही अला कुल्ल शैइन कदीर। और तख्तां ते बह के जेड़े मौज लुट दे, चावे ते उठा के उन्हां जेल सुट दे। कैदी बने अज जेड़े कल दे वजीर। अल्लाह ही अला कुल्ल शैइन कदीर। चावे फिर औन मूसा ताई मारना, रब सच्चा आखे तेरे घर पालना। एदे हथों मौत तेरी आनी है अखीर। अल्लाह ही अला कुल्ल शैइन कदीर। अल्लाह अकबर। तो उज़ैर अलैहिस्सलाम वास्ते भी अल्लाह ने लफ्ज़ मौत का मकसद मेरा ये हुई है, ये सारे वाक़यात कुरान दे सारे मकामात पेश करन दा मेरा मकसद ये हुई है कि अल्लाह ज़ुल जलाल अपने नबियों वास्ते लफ्ज़ मौत का इस्तेमाल फरमा रहे ने। उधर अल्लाह ने हज़रत अल्लाह अकबर उज़ैर वास्ते एक पासे अल्लाह ने अपने पैगंबर हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम वास्ते लफ्ज़ मौत का इस्तेमाल किया। ए देखो एक होर अल्लाह के पैगंबर ने, इब्ने ज़करिया ने, नाम यहया है अलैहिस्सलातु वस्सलाम। अल्लाह ज़ुल जलाल वल इकराम फरमांदे ने या यहया खुज़िल किताब बिक़ुव्वा, या यहया खुज़िल किताब बिक़ुव्वा व आतैनाहुल हुक्म सबिय्या। वहनानम मिन लदुन्ना व ज़कातम व कान तक़िया व बर्रम बिवालिदैहि व लम यकुन जब्बारन असिया। वसलामुन अलैहि यौम वुलिदा व यौम यमूतु व यौम युबअसु हय्या।
है 16वां पारा, सूरत मरियम है, पारा 16वां है और रकू पहले ही है सूरत मरियम दा। अल्लाह फरमाते ने याहिया मेरा पैगंबर है, आतैनाहुल हुक्म सबिया, असां बचपन च अपने याहिया नूं बड़ा सियाना बनाया सी, बड़ी दनाई अता की सी, वह हनानन अपने वालों असां याहिया नूं बड़ा शफकत दा खजाना बख्शिया सी, बड़ा नरम तबीयत बनाया सी, वह ज़कातन बड़ा पाकीज़ा बनाया सी। ज़कात का माना होंदा है पाक, ज़कात का माना जिहड़ी ज़कात मालां दी देंदे हो ना, ਇਹਦਾ माना भी पाक ही है। ज़कात दोगे तो माल पाक होवेगा, ना दोगे तो माल पाक कोई नहीं। असा अपने पैगंबर याहिया नूं ज़कात पाक बनाया, वकाना तकिया बड़ा ही परहेजगार सी, और वह बर्रम बिवालिदैहि है, असा याहिया नूं अपने वालिदैन दा फरमा बरदार बनाया। फलम यकुन जब्बारन असिया, मेरा याहिया जालिम भी नहीं सी, मेरा याहिया नाफरमान भी नहीं सी। हुण अल्लाह फरमांदे ने वसलामुन अलैहि, वसलामुन अलैहि, मेरे याहिया ते सलाम होवे यौम वुलिदा, जिदन याहिया पैदा होया सी उस दिन ते भी सलाम, व यौम यमूत, उस दिन भी मेरे याहिया ते सलाम होवे जिस दिन फौत होवेगा। यमूत ये मैं अपनी गल तो नहीं ना कर रहा, अपने कोलों मैं अरबी इबारत नहीं जोड़ी, मैं अल्लाह के कुरान की सैर करा रहा। 16वां पारा है, सूरत मरियम है। फरमाया यौम वुलिदा, जिस दिन याहिया पैदा होया उस दिन भी याहिया ते सलाम थी, व यौम यमूतो, जिस दिन फौत होवेगा उस दिन भी सलाम थी, व यौम युबअसु हय्या, जिस दिन याहिया जिंदा करके उठाया जाएगा उस दिन भी मेरे याहिया ते सलाम थी। लफ्ज़ मौत 3 पैगंबर हो गए, हज़रत याकूब, हज़रत उज़ैर और हज़रत याहिया। अल्लाह ने इन्हां दे बारे लफ्ज़ मौत का इस्तेमाल फरमाया। आओ हुण एक पैगंबर नाल तुहाडी मुलाकात मैं करावां, ये अपनी मौत का जिक्र आप कर रहे, अपनी मौत का जिक्र खुद कर रहे ने, और ये पैगंबर वो ने जिन्हां दे बारे साडा अकीदा और अकीदा हक है कि अजे तक इन्हां नूं मौत नहीं आई, अजे जिंदा अल्लाह ने आसमान ते उठाया है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, अल्लाह तुहानूं बरकतां देवे सारियां नूं। मैं खुश होना कि जदों मेरे बोलन तो पहले तुसी माशाअल्लाह मेरी गल मुकम्मल कर देंदे हो, अधूरी नूं गल नूं पूरी कर देंदे हो। अल्लाह तुहानूं सलामत रखे, तुहाडे खलूस विच बरकत फरमाए। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, बस मंजर ये है कि बग़ैर बाप तो अल्लाह ने पैदा कर दिता, ते माँ मरियम जदों इन्हां नूं लैके बस्ती वाल आईयां, लोकां ने तानियां दे तीर चलाए, जुबान दराजी की, अल्लाह अकबर, और की आंदे ने या उख्त हारूना माँ काना अबूके मरासौन व माँ काना तुम्मुके बगिया। ऐ हारून दी भैणे मरियम, ये हारून दी भैन तां आख्या है कि मूसा अलैहिस्सलाम दी ही लड़ी विचों हज़रत मरियम पैदा होइयां ने। मूसा अलैहिस्सलाम दी सकी भैन नहीं, सकी भैन नहीं। उस नेक बंदे हारून जो मूसा अलैहिस्सलाम दे सके भाई ने, उन्हां दी नेकी दा हवाला देंदियां खानदान दे लोकां मुखातब कीता, नहीं तू ते एडी नेकां दी जाई है, नहीं एडी नेक, एडा नेक तेरा खानदान, तेरे पिछले एडे चंगे। या उख्त हारून, ए हारून दी ये भैणे, माँ काना अबूके मरासौन, ना तेरा बाप ही भैड़ा सी, व माँ काना तुम्मुके बगिया, ते
نہیں تیری ماں بری سی۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اللہ نے حکم دیتا ہے مریم تو بولنا نہیں۔ مریم علیہ السلام بولیاں بھی نہیں۔ واشارت الیہ، اپنی گود وچ موجود بچے عیسیٰ والے اشارہ کر دیتا ہے۔ فاشارت الیہ، عیسیٰ علیہ السلام والی اشارہ کر دیندیاں نے۔ ہن لوکی ہور غصے وچ آ گئے۔ اے قالو کیف نکلم من کان فی المہد صبیا، نی مریم نعوذ باللہ نالے بدکاریاں کرنی ہے، نالے سانو پہیلیاں بجھان ڈئی ہوئی ہیں، نی یہ چھوٹا جہا بچہ تیری گود وچ کیویں بولے گا؟ اللہ فرماندے نے عیسیٰ یہ تو چنگا ویلا اور کوئی نہیں ہو، تیری ماں دے لوکی دشمن بن گئے نہیں، ہن بولنا پینا ہی۔ کوئی خطیب بولے ممبر تے چڑھ کے، کوئی خطیب بولے کرسی تے بیٹھ کے، کوئی خطیب بولے اسٹیج تے چڑھ کے، کوئی خطیب بولے مسجد دے اندر، کوئی خطیب بولے مدرسے دے اندر، کوئی خطیب بولے میدان دے اندر، کوئی خطیب بولے کسے چوک دے اندر۔ میں صدقے جاواں خطیب ویکھو ماں دی چھاتی نال منہ لا کے دودھ پی رہا ہے۔ اے ماں دی گود ہی دا ممبر بن گئی۔ اللہ اکبر۔ ماں دی چھاتی نہ لگے ہوئے نے۔ اللہ فرماندے نے عیسیٰ کوئی شک نہیں تیری عمر بولن والی نہیں، تیری عمر بولن والی تے پر بلان والا تے میں آنا، جیڑا وڈیاں نو بلا سکنا وہ چھوٹیاں نو بھی۔ اے میرے پیغمبر عیسیٰ بول۔ ہن عیسیٰ علیہ السلام نے منہ دودھ تو پیچھے ہٹایا، تقریر شروع کر دیتی۔ فرماندے نے انی عبداللہ، عیسائیاں دے سر تے چھاتی تے پہلی سٹ ماری عیسیٰ پیغمبر، پہلا جملہ ہی انی عبداللہ، اے نہیں آکھیا انی ابن اللہ، اے نہیں آکھیا میں اللہ دا پتر جے، او مینوں پتر اللہ دا سمجھن والے ہو کملے ہو، اجے تساں مینوں بڑا کچھ سمجھنا ہے، پر میں جو ہے وہاں میں پہلا ہی دس دینا انی عبداللہ، میں تے اللہ دا بندہ جے۔ انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکن اینما کنت واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا وبرا بوالدتی ولم یجعلنی جبارا شقیا والسلام علی یوم ولدت ویوم اموت ویوم ابعث حیا۔ کی کہندے نے عیسیٰ علیہ السلام؟ اللہ اکبر۔ انی عبداللہ، لوگوں میں تے اللہ دا بندہ جے، آتانی الکتاب، اللہ نے مینوں کتاب عطا کرنی ہے، وجعلنی نبیا، مینوں اللہ نے نبی بنانا ہے، وجعلنی مبارکن اینما کنت، میں جتھے بھی جاواں گا اللہ مینوں برکت والا ہی رکھے گا۔ اللہ اکبر۔ واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا، میں جدوں تک زندہ رہاں گا اللہ مینوں نماز پڑھن دا تے زکات دین دا حکم کردا ہی رہے گا۔ وبرا بوالدتی، اللہ نے مینوں اپنی ماں دا فرما بردار بنایا ہے۔ اتھے پیچھے جو اللہ نے یحییٰ علیہ السلام دے بارے آکھیا ہے وَبَرًّا بِوَالِدَیْہِ،
اساں اینوں والدین دا فرما بردار بنایا. ایتھے کیوں آکھیا والدہ دا؟ بولو یار کوئی جواب دیو. باپ انہاں دا تے جے نعوذ باللہ سما نعوذ باللہ من لئیے عیسیٰ علیہ السلام دا باپ اگر منیے کہ ہے سی پھر آکھے میں ماں دا فرما بردار ہاں، یہ دا مطلب ہے کہ پیو دے پھر نافرمان ہی رہے. تے جے اونا دے عقیدے دے مطابق منیے کہ اللہ موسیٰ علیہ السلام دا باپ ہے، استغفر اللہ معاذ اللہ، تے پھر صرف باپ دے عیسیٰ علیہ السلام نافرمان نہیں، اللہ دے بھی نافرمان. تے پیغمبر اللہ دا نافرمان، پیغمبر اپنے آپ نو کٹوا لیندا ہے پر اللہ دی ذرہ برابر بھی نافرمانی نہیں کرتا. کیوں آکھیا ہے میں ماں دا فرما بردار ہاں؟ اس واسطے کہ باپ ہے ہی نہیں، باپ ہے ہی نہیں. وَبَرًّا بِوَالِدَتِي، اللہ نے مینوں ماں دا فرما بردار بنایا ہے. وَلَمْ يَجْعَلْنِي جَبَّارًا شَقِيًّا، اللہ نے مینوں جبار یعنی ظالم بھی نہیں بنایا، اللہ نے مینوں دل دا ڈاڈا بھی نہیں بنایا. اگے کی فرماندے نے وَالسَّلَامُ عَلَيَّ، میرے تے سلامتی ہوئے یوم ولدتُ، جس دن میں پیدا ہویا، یوم اموتو، تے جس دن مینوں موت آئے گی. یوم ولدتو جس دن میں پیدا ہویا، و یوم اموتو اوتھے سی یوم یموتو، اوتھے اللہ فرماندے سن کہ جس دن میرے یحییٰ نو موت آئے گی. ایتھے وے یوم اموتو جس دن مینوں موت آئے گی. عیسیٰ علیہ السلام خود فرما رہے ہیں اپنی موت دا تذکرہ. میری پیدائش والے دن بھی میں باعث سلامتی، اور میری وفات موت والے دن بھی میں باعث سلامتی، اور یوم ابعث حیا، جس دن میں زندہ کر کے اٹھایا جاواں گا میں اس دن بھی سلامتی دا باعث ہوواں گا. اللہ اکبر. دو چیزاں دا پتہ چلیا ہے. ایک تے عیسیٰ علیہ السلام تے پاویں اجے موت نہیں آئی پر آئے گی، آئی نہیں پر آئے گی ضرور. اور دوسری گل دا یہ پتہ چلیا کہ اپنی موت دا تذکرہ عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی زبانی کیتا. اللہ اکبر. آؤ ذرا اللہ دے ایک ہور پیغمبر نال میں تہاڈی ملاقات کروا دیاں. ہن سپارہ آ گیا 22واں. سورت دا نام سورہ سبا ہے. سورہ سبا دی 14 نمبر آیت ہے. اللہ اکبر. پیغمبر بڑا شان والا ہے، بڑا ٹوری پیغمبر ہے اللہ دا. جنہاں نو آکھیا ہے وے تسی مسجد اقصی بناؤ. پتہ لگ گیا جی. حضرت سلیمان جزاکم اللہ خیرہ، حضرت سلیمان علیہ السلام جنوں مسجد بناؤ تو ذرا جے بھی تیڑ پھیڑ نہ کرے آجے. اللہ فرماندے نے وَمَن يَزِغْ عَنْ أَمْرِنَا، جیڑا بھی ساڈے حکم یعنی میرے تے میرے پیغمبر دی سلیمان دے حکم دی نافرمانی کردا سی نا، جیڑا بھی جن نُزِقْهُ مِنْ عَذَابِ السَّعِيرِ، اسی اسے ویلے انہوں دردناک عذاب چکھاندے سا. تے ذرا بھی ہن اوراں پراں نہ ہویا جے، چلو جٹ پو تے مسجد بنا دیو. اللہ اکبر کبیرہ. ہن ایت 14 نمبر ایت سورہ سبا دی 22واں پارہ ہے. ایت 1 تے لفظ موت 2 واری. لفظ موت پیغمبر دی ٹور زیادہ ہے تے اللہ نے لفظ موت بھی 2 واری استعمال کیتا ہے. فرمایا فَلَمَّا قَضَيْنَا عَلَيْهِ الْمَوْتَ، فَلَمَّا قَضَيْنَا عَلَيْهِ الْمَوْتَ مَا دَلَّهُمْ عَلَى مَوْتِهِ. کنی باری ہو گیا؟ ایویں تھوڑے تھوڑے فاصلے تھے. فَلَمَّا قَضَيْنَا عَلَيْهِ الْمَوْتَ مَا دَلَّهُمْ عَلَى مَوْتِهِ إِلَّا
دابت الارض تاکل من ساتہ فلما خر تبینت الجن ان لو کانوا یعلمون الغیب ما لبثوا فی العذاب المہین۔ اللہ دے پیغمبر سلیمان علیہ السلام نے جنہ دی ڈیوٹی مسجد بنان تے لگا دیتی ہے، آپ ایک آسے نال ٹیک لگا لئیے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ جن سمجھ دینے کہ اللہ دے پیغمبر ستے ہوئے نے، اللہ اکبر۔ بعض مفسرین کہیں دینے آسے نو اللہ دے پیغمبر نے ٹول آئیے تے ادھروں اساں اپنے پیغمبر تے موت وارد کر دیتی۔ تے جنہاں نو پتا کیوں بھائی وہ لگے نے اپنے کام، انہاں نو کوئی پتا نہیں۔ اللہ دے پیغمبر آسے نال اینج کر کے سمجھو نا اینج ٹول آئیے۔ اللہ اکبر۔ ہن تھلیوں محترم جناب سیونک صاحب آ گئے۔ کیوں بھائی سیونک دی گستاخی نہیں نہ کرنی کیونکہ اس کوٹ چ بڑی ہے۔ اللہ اکبر۔ دیمک آئی، سیونک آئی، کون یہ دے بڑے نام نے، بڑی مشہور ہے۔ کون لگ گیا، سیونک لگ گئی، دیمک آ گئی۔ اللہ اکبر۔ ہن سیونک نے آسے نو تھلیوں کھانا شروع کر دیتا۔ اللہ دے پیغمبر فوت ہو چکے نے تے جنہاں نو پتہ ہی نہیں۔ اللہ اکبر۔ پتہ کدو لگا، آسے نو دیمک کھاندی گئی، چٹدی گئی، چٹدی گئی، کھاندی گئی، حتیٰ کہ بعض مفسرین کہندے نے پورا سال گزر گیا۔ آکھو سبحان اللہ۔ یہ بے نیازیاں کدیاں نے؟ کدیاں بے نیازیاں نے؟ صرف اللہ دیاں بے نیازیاں نے۔ سال گزر گیا، آسا ہن کٹنا شروع ہو گیا، نیواں ہونا شروع ہو گیا۔ اللہ دے پیغمبر سلیمان علیہ السلام بھی نیویں ہونے شروع ہو گئے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اللہ دا قرآن کہندا ہے تاکل دابت الارض تاکل من ساتا۔ اس گھن نے، اس سیونک نے انہوں لاٹھی نو، آسے نو کھانا شروع کر دیتا ہے۔ ایک سال ہو گیا، او دیمک کھاندی گئی، آسا ختم ہو گیا تے سلیمان علیہ السلام نیچے گر گئے۔ جنہاں نو بھی پتہ لگ گیا اللہ دے پیغمبر فوت ہو گئے نے، سلیمان علیہ السلام فوت ہو گئے نے۔ فرمایا فلما خرّا، جدو سلیمان علیہ السلام گر گئے، تبینت الجن، جنہاں نو بھی پتہ لگ گیا۔ اگو اللہ ایک دلیل دین دینے، فرمایا اللو کانوا یعلمون الغیب، جے جن غیب دا علم جان دے ہوندے۔ وہی آیت ہے سبا 14 نمبر آیت 22واں پارہ۔ فرمایا لو کانوا یعلمون الغیب، جے جن غیب جان دے ہوندے، ما لبثوا فی العذاب المہین، ایڈی ڈاڈی مصیبت نو کیوں پھڑے رہندے؟ بھی پتہ لگ جاندہ اللہ دے پیغمبر نو موت آ گئی، فوت ہو گئے نے، جن تے اسے ویلے نس وگدے کی آندے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام دا آسے تے ٹیک لایا سال پورا گزر جانا اس بات دی دلیل ہے کہ جنہاں نو غیب دا علم کوئی نہیں۔ فرمایا اللو کانوا یعلمون الغیب، جے سلیمان پیغمبر غیب دا علم جان دے ہوندے، مالک جے جن غیب دا علم جان دے ہوندے، ما لبثوا فی العذاب المہین۔ آؤ ہون آخر تے میں تہاڈی ملاقات میرے تے تہاڈے پیغمبر امام الانبیاء حضرت جناب محمد الرسول
صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات گرامی نال اللہ دے قرآن وچوں کرواواں. گل اپنی نہیں کراں گا, گل اپنے استاد دی نہیں کراں گا, گل اپنے باپ دی نہیں کراں گا, گل اپنے دادا دی نہیں کراں گا. انہاں دی بات کراں تہاڈا مجرم ہاں, اللہ دا بھی مجرم ہاں, اگے میں بھی جانا ہے, اگے اللہ کول تساں بھی جانا ہے. جواب دے میں بھی ہاں, جواب دے تسی بھی ہو. لیکن جے گل رب دی کراں, جے گل رب دے رسول دی کراں, پھر دعا ہی کراں گا اللہ منن دی توفیق عطا فرما. اللہ فرماندے نے اے میرے پیغمبر قل, کی مطلب ہے قل, اے میرے پیغمبر تسی آکھو. کھورے میرے آکھن تے کو مننے کے نا. اج ہیں ایسے لوگ رب دی نہیں مندے, رب نالوں اللہ دے پیغمبر دا رتبہ ودا چھڑ دے. بولدیاں پتہ نہیں کی بول جاندے. بردو جھولی میری یا محمد, آکھو استغفر اللہ. پھر آکھو محمد سونے دی جھولی کون بھردا سی؟ صلی اللہ علیہ وسلم. قل, اے میرے پیغمبر تسی اعلان کرو, ان صلاتی, قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین. اے میرے پیغمبر سونیاں تسی اعلان کر دیو, قل ان صلاتی, بے شک میری نماز, و نسکی تے میری قربانی, و محیایا میرا زندہ رہنا, و مماتی. ترجمہ تواڈے کولوں کرانا ہے. و مماتی بولو, محیایا میری زندگی, و مماتی میری موت. یہ کون کہہ رہا ہے؟ کون کہہ رہا ہے؟ اللہ دے پاک پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود فرما رہے نے. آپ فرماندے نے محیایا میری زندگی, و مماتی اور میری موت, للہ رب العالمین. یہ ساریاں چیزاں کدے واسطے؟ میری قربانی بھی, میری نماز بھی, میری زندگی بھی تے میری موت بھی کدے واسطے؟ للہ, اوس اللہ واسطے, رب العالمین, اوس اللہ واسطے جڑا سارے جہاناں دا رب ہے. صحابہ دا کی عقیدہ سی؟ ایک عورت آئی, ہاں میرے پاک پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی خدمت وچ, یا انہیں بیت المال وچوں کچھ پیسے لینے سن, یا انہیں کوئی مسئلہ پوچھنا سی. کسے غرض نال میرے پیغمبر سونے دی خدمت وچ آئی, آ کے کیا یا رسول اللہ مینوں تواڈے نال اے کام ہے. میرے پیغمبر سونے فرماندے نے بی بی اج میں مصروف ہاں, کل آویں. اج میں ذرا مصروف ہاں, اے بی بی کل آئیں. ہائے تے بی بی کی آندی ہے؟ سدھی آکھ چھڑی انہیں بھی گل, انہیں بھی اولا لکا چھپا رکھیا ہی نہیں, سدھی گل کر دیتی. میرے مصطفیٰ سامنے نے, یا رسول اللہ تسی آندے ہو کل آویں, تے جے کل میں آواں تے تسی فوت ہو گئے ہوگو. ہن میرے پیغمبر نے نہیں فرمایا اینوں پھڑو, اینوں قید کرو, اینوں سزا دیو, یہ کی گستاخی کر رہی ہے میری؟ نا, یا رسول, بخاری دی حدیث جے, لو کوئی کچی پکی گل نہیں کر رہا, بخاری شریف دی حدیث ہے. یا رسول اللہ جے تسی نہ ہو
जे तुसी फौत हो गए हो। मेरे पैगंबर फरमांदे ने बीबी जे मैं ना होया ते तू मेरे सिद्दीक कोल आ जाई। अल्लाह अकबर। सहाबा दा अकीदा भी है कि पैगंबर दी जिवें हयात बर हक के एवें पैगंबर सोने दी वफात भी। हुण मेरे पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा एक सहाबी है, नाम इन्हां दा है सौबान। की नाम है? मजलिस लगी है, सहाबा इकराम सारे मौजूद ने। ये सौबान मेरे पैगंबर वाल बड़ा गौर नाल बड़ी टिक टिकी बन के मेरे पैगंबर नूं वेखी आउंदा है, वेखी आउंदा है, वेखी आउंदा है। मेरे पैगंबर फरमांदे ने सौबान सोहणिया की सोच रहे हैं? ते सौबान हुण वेखो की आंदा है। दो टोक ते वाह शगाफ अंदाज विच गल कीती है, गल विच कोई वड़ विंग नहीं रखिया। या रसूल अल्लाह मैं सोच रहा सां ते सोचदियां ज़कर तो मौती व मौता का। सोहणिया सोचदियां मैनू अपनी मौत ते तुहाडी मौत याद आ गई। मेरे नबी ने नहीं फरमाया तेरी मौत की हद तक तो ठीक है, मेरी मौत के बारे ना सोच, मैनू मौत नहीं आनी ना। या रसूल अल्लाह सोचदियां मैं सोच रहा सां तुहाडी मौत दा याद आ गया, अपनी मौत याद आ गई। मैं सोच रहा सां सोहणिया दुनिया ते तुहानू वेखीए ना ते दिल परेशान हो जांदा है। सारे काम छड्ड दईदे ने, बीवी बच्चियां दा प्यार छड्ड दईदा है। सोहणिया महबूबा उसे वेले तुहाडियां ज़ियारतां कर लईदियां ने, दिल मुतमईन हो जांदा है, परेशानियां दूर हो जांदियां ने, थकावटां लै जांदियां ने। सोहणिया जदों फौत हो गए अल्लाह कोल असां भी जाना है। सोहणिया अल्लाह नाल मुलाकातां तुहाडियां भी होणियां ने। ऐ पैगंबर सोहणिया तुहाडा रुतबा ते नबियां तो भी उच्चा होना है। महबूब सोहणिया सानू ते कन्फर्म नहीं असी जन्नत च जाना भी है कि नहीं। जे जन्नत चले गए महबूबा उत्थे तुहाडा रुतबा ते नबियां तो भी उच्चा होवेगा। दुनिया ते मुलाकातां ना होण ते परेशानी बन जाती है, जे उत्थे मुलाकातां ना होइयां ते की बनेगा। कैसी सोच है पैगंबर दे सहाबी दी। या रसूलल्लाह जे उत्थे ना मिले, उत्थे जुदाइयां पै गईयां ते की बनेगा। लेकिन मेरे मुस्तफ़ा खामोश ने, मेरे पैगंबर सोने कोई जवाब नहीं दिता। अल्लाह ने जिबरील नू भेजा, जिबरील मेरे नबी दा यार सौबान परेशान है, ज़रा कुरान दी एक ऐत लैके मेरे नबी कोल जा। सौबान ही नहीं क़यामत तक दे आउण वाले लोकां नू इस सौबान दे इस सवाल दा जवाब सारी दुनिया दे लोकां नू दे दे। होर भी किसी दे दिल च गल आ सकती है कि सोने नबी नाल जन्नत च मुलाकात ही ना हुई तो की बनेगा। जिबरील जवाब दे के आ, अल्लाह की आखा फरमाया वमन युतिल्लाह वर रसूल वमन युतिल्लाह वर रसूला फौलाइका मअल्लज़ीना अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबिय्यीना वस्सिद्दीक़ीना वश्शुहदाए वस्सालिहीन। मेरे पैगंबर सुन लो, सौबान नू जवाब दे दियो। दुनिया ते जेड़ा अल्लाह दी इताअत करके आएगा, मेरे नबी सोने दी गल मन के आएगा, मैं क़यामत वाले दिन ओनू अपने नबी तो जुदा होण देना ही नहीं। अल्लाह ते अल्लाह के रसूल की इताअत तुसी कर लो, अल्लाह तुहानू नबियां सिद्दीकां शुहदा ते सालिहीन की रफाकत जन्नत का दाखला नसीब फरमा देंगे।
اللہ اکبر۔ تو صوبان صحابی بھی کی آندا ہے یا رسول اللہ ذکر تو موتی و موتا کا، میں تہاڈی وفات پاک اور اپنی موت کے بارے سوچ رہا سا۔ صحابہ دا بھی عقیدہ وفات النبی دے برحق ہون دے بارے ہے۔ سونے پیغمبر دی وفات دا انشاءاللہ واقعہ تفصیلی جے میرے رب زندگی عطا فرمائی، توفیق عطا فرمائی، صحت بخشی، انشاءاللہ الرحمن میں تواڈی خدمت دے اندر آئندہ خطبہ جمعہ دے اندر پیش کرانگا۔ اللہ سنا کے عمل دی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔